नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल में। मैं आज आपको पीओके के लोगों के साथ पाकिस्तान की सरकार का अपनाया हुआ दोहरा चरित्र के बारे में इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि पाकिस्तानी चाहते हैं कि पीओके के लोगों को जितना जिहाद के रास्ते पे रखेंगे और उनको जितना गरीब और निचले स्तर का जीवन स्तर देंगे तो वो ज्यादा से ज्यादा जिहाद के रास्ते पे ही अपना जीवन गुजारना सोचेंगे और उसी रास्ते पे वो निकल लेंगे। अगर दूसरी तरफ अपने कश्मीर की बात की जाए तो अपने कश्मीरी जितने समृद्ध, उन्नत और शिक्षित हैं, उस जैसा वातावरण जो भारत की सरकार ने इनको दिया है, हर जगह अपॉर्चुनिटी, जॉब अपॉर्चुनिटी, उनके लिए शिक्षा की व्यवस्था, उनके लिए रहने और सुरक्षा की व्यवस्था जो दी है भारत सरकार ने उसका कोई सानी नहीं है। अगर आप एज कंपेयर पाकिस्तान के ऑक्यूपाइड कश्मीर को देखें तो आज सुनते हैं। तो दोस्तों, आपको आज इसी मुद्दे पे एक आरजू काज़मी की एक YouTube से उठाई हुई वीडियो से हम आपको उनके द्वारा की गई दोनों देशों के पीओके और कश्मीर के लोगों का अंतर, जो उनके जीवन स्तर में अंतर है। अब आप देखें, आजाद कश्मीरी इलेक्शन में अब ये सारे लीडर गए हुए हैं और वो एक दूसरे से बढ़ चढ़ के तो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि वो उस कश्मीर को आजाद कराएंगे। भाई, आपको ये कश्मीर नजर नहीं आता जिसपे गधा चलते हुए सांस फूल के मर जाता है, वो उन खड्डों में जो आपकी सड़कों पे पड़े हुए हैं। आपके हॉस्पिटल्स जो हैं वो अस्तबल से भी बुरी हालत में जो है वो मौजूद हैं, और आप यहाँ आके जलसा कर रहे हैं ठंडी छांव में दरख्तों के नीचे बैठ के, और आप कह रहे हैं जी कि हम उस कश्मीर को आज़ाद कराएंगे। पहले आप आज़ादी की डेफिनेशन तो करें अवाम के सामने कि आज़ादी होती क्या है, जो आप उनको दे देंगे जो इनको नहीं देते। इनको आपने को कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज जो होती हैं, लीगल राइट्स जो होते हैं, फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं, डेमोक्रेटिक जो सेटअप होता है वो दे दिया। इनको आपने हक़ हुक्मरानी जो है, राइट टू रूल टू देमसेल्फ, उनको दे दिया। इनके जो वसाइल हैं जिसपे बिजली है, पानी है, ये बेशुमार डैम हैं, ये हज़ारों की जो है वो तादाद में जो वहाँ से बिजली पैदा होती है, मेगावाट जो पाकिस्तान में आती है या पड़ी हुई है कहीं, आई डोंट नो, ग्रिड स्टेशन पे पड़ी है, उसका मुआवजा दे दिया जो खरबों ट्रिलियंस डॉलर बनता है। तो आप किस मुंह से कहते हैं कि जी आप उनको आज़ाद कराएंगे? खामखा जाके आप उनकी जनाब धूम पे पाँव रख रहे हैं, न लेना न देना। जो इतना सा टुकड़ा 4000 मरबा मील है कश्मीर, मैं आपको बता दूं 84,000 मरबा मील है, 84 स्क्वायर माइल है, मील किलोमीटर भी नहीं। उसमें से ये आज़ाद कश्मीरी इलाका सिर्फ 4,500 मरबा मील है। इसका इन्होंने ये अशर बनाया कि इसको अस्तंबल घोड़े बांधने की जगह से भी बदतर बना के रख दिया। इसकी जो सड़कें टूटी हैं, जो इसके तालीमी इदारों का म्यार गिरा है, जो इसके अंदर करप्शन और नाइंसाफी है, जो इसके अंदर लीगल डिस्क्रिमिनेशन है कि मसलन अभी इलेक्शन है, वहाँ पे जो लोग कहते हैं जी कुछ लोग इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं ले सकते इसलिए कि वो आइडियोलॉजिकली डिफरेंटली इंक्लाइंड है, डिफरेंटली सोचते हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है। जब आप एक मुल्क में खड़े होकर ये ऐलान करते हैं कि इस मुल्क में इलेक्शन हो रहे हैं और ये गैर जनमदार और मुनसफाना हो रहे हैं, लेकिन आधे लोग इंतखाब में हिस्सा ही नहीं ले सकते, यानी अंधा बांटे रेबड़ी और अपने को दे, और बाकी जो हमारे हैं वो आ जाएं तो हम इलेक्शन के खेल खेलते हैं, ये है इनकी हालत। तो यही है इनकी कश्मीर पॉलिसी। क्योंकि वहां भी तो ये सारे लीडर गए हुए हैं ना, जितने भी हैं पार्टीज, इंक्लूडिंग आपकी हुक्मरान पार्टी के जो करछे चमचे हैं, वो भी वहां घूम रहे हैं। तो ये बात जो कर रहे हैं बुनियादी तौर पे ये बैंक्रप्सी ऑफ कश्मीर पॉलिसी का रिफ्लेक्शन है। ना उनके पास कोई रोड मैप है, ना उनको पता है कि चाहिए क्या। दो चीजें वो जानते हैं, एक ये कि कश्मीर के नाम पे लोगों के जज्बात को इजीली अंगेख्त, उनको इश्तियाल अंगेजी दी जा सकती है। दूसरा ये है कि इस बुनियाद पे लोगों को इमोशनल करके उनसे वोट या पैसे लेने हैं, जो भी लेना है लिया जा सकता है, क्योंकि लोग इस पे बड़े जज्बाती हो जाते हैं जी कश्मीर का मसला है, पता नहीं क्या होने वाला है। और तीसरा ये है कि ये इलेक्शन जो है स्टंट के तौर पे हम यूज करके तो लोगों को अपने इक़्तिदार का जो है वो हाल कर सकते हैं। तो ये तो पॉलिसी ना हुई। पॉलिसी तो तब हो कि आप इंडिया के सामने एक बात करें। अब इंडिया के सामने आप जो बात कर रहे हैं बाज़ाहिर
کہ جی ہم یہاں پہ جو ہے وہ کشمیر میں ریفرینڈم کرائیں گے، تو وہ آپ یہاں پہ جو ریفرینڈم کرا رہے ہیں ابھی، اس میں جب آپ لوگوں کو حق نہیں دیتے کہ وہ پاکستان کے علاوہ کوئی اور ڈیسیجن کر سکیں، تو اس میں کیسے حق دے دیں گے؟ یعنی 84,000 مربع میل میں سے 4,000 والوں کو تو آپ یہ رائٹ نہیں دیتے، تو 80,000 والوں کو کیسے دے دیں گے؟ تو اس لیے یہ بات آپ نے ایسے چھیڑ دی، کوئی پالیسی والیسی نہیں ہے، یہ لوگوں کا وقت ضائع کر رہے ہیں اپنی کام کا۔ پاکستان کا ایک ایک آدمی جو ہے وہ سمجھ لیں کہ ایک زندگی کی مشکل ترین جو دن ہیں وہ مختلف طریقوں سے لوگ دیکھ رہے ہیں۔ مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، نا امیدی ہے، بے انصافی ہے، ساری جو یہ لوٹ کسوٹ ہے، اس پہ کوئی توجہ دینے کے بجائے انہوں نے یہ 2-3 چیزیں پکڑی ہوئی ہیں ایسے دکھانے کے لیے، اور تاکہ ہم جناب جو ہے اصل مسائل سے ذرا بچ کے چلیں۔ تو یہ ہو گئی ان کی کشمیر پالیسی۔ دوسرا جو ہے آپ کا تھا جو وانی صاحب کا، جو کہ جی ان کا جو ہے وہ یہ شہادت ہے یا یہ کس قسم کا کنفیوژن ہے۔ دیکھیں یہ جو شہادت کا لفظ ہے، یہ جس طریقے سے ہم استعمال کرتے ہیں اس کے ہم مجاز نہیں ہیں۔ دیکھیں خود تاریخ اسلام کے اندر آپ چلے جائیں تو یہ لفظ انسیٹلڈ ہے۔ جتنی جنگیں ہوئی ہیں تاریخ اسلام کے اندر، فار ایگزامپل حضرت علی اور حضرت عائشہ کی جنگ میں جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ مارے گئے تھے، ان میں سے کون شہید ہے اور کون نہیں ہے؟ آپ ذرا اس مثال کو دیکھیں کہ 2 مسلمان قوتیں آپس میں لڑ رہی تھی، دونوں جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے قریب رفقا میں بھی شمار ہوتے تھے، صحابہ میں بھی ہوتے تھے، فوری طور پہ اس زمانے کے لوگ تھے، لیکن انہوں نے جب بے دردی سے یہ قتل و خون ہوا ان کی اپنی قیادت میں، تو ان میں سے دونوں نے اپنے آپ کو شہید کلیم کیا۔ دونوں نے کیا نا، کسی ایک نے تو نہیں کہا کہ ہم مردار ہیں، دونوں نے کہا کہ ہم شہید ہیں۔ اب یہ کہانی وہاں سے آج تک چلی آتی ہے، انسیٹلڈ کوسچن ہے۔ آج کے دور میں کسی ملک میں ایک امریکی شہید ہوتا ہے، یا جو کہ ایک لبرل سیکولر کنٹری ہے، یا ایک چینی شہید ہوتا ہے جو کہ ایک ایتھسٹ کنٹری ہے جو کسی مذہب پہ بلیو نہیں کرتی، تو ان کا جو بندہ شہید ہوتا ہے یا سپاہی شہید ہوتا ہے اس کو وہ شہید ہی کہتے ہیں، چونکہ وہ اپنے وطن کے لیے لڑتا ہوا مارا گیا۔ میں کون ہوتا ہوں کہ اللہ سے کوئی خط لے کے آیا ہوا ہوں جس میں لکھا ہوا ہے کہ میں جا کے طے کروں گا کہ چینی جو ہے وہ مارا گیا جو سپاہی وہ شہید نہیں ہو سکتا چونکہ میں اس کے خلاف لڑ رہا ہوں یا میرا کوئی ہمدرد لڑ رہا ہے؟ تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ اسی طرح یہ جو ہے جو قضیہ چل رہا ہے کشمیر کے اندر، اس میں جب کوئی ہندوستانی سپاہی مرتا ہے تو اس کو بھی آفیشیلی شہید کہا جاتا ہے اور مانا جاتا ہے، چونکہ ہندوستانی بھارت والے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے وطن کی سلامتی اور بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو اس میں ہمارا جو آدمی جان دیتا ہے وہ ظاہر شہید ہے۔ تو اسی طرح یہ کشمیر کے اندر بھی، لیکن جو لوگ شہید ہوتے ہیں یا مارے جاتے ہیں یا ہلاک ہو جاتے ہیں، اس میں ہم لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ ان کے پیچھے ان کے مقاصد کیا تھے، اور کیا واقعی ہم شہادت کا لفظ استعمال کر کے تو کہیں کسی ایسی بات تو نہیں کر رہے جو حقیقت میں درست نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس طرح کے لوگ جو ملیٹنسی میں اسلامک فنڈامنٹلزم کے نام پر کشمیر کے اندر لڑائی لڑ رہے ہیں، اور ان کا لڑائی لڑنے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ انڈیا میں ہندو بستے ہیں اس لیے ہم اس کے خلاف لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ان کا یہ نہیں ہے کہ ہم ہسٹوریکلی کوئی نیشن تھے، ہمارا کوئی جو ہے وہ ہسٹری کی جو ہے روشنی میں کوئی عظیم ماضی تھا، کوئی روایات تھی، کوئی تاریخ تھی، تو اس کی ریوائول کی ہم جنگ لڑ رہے ہیں اور ہم سیکولرزم کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو چلے مارے جائیں تو پھر دونوں پھنس جائیں کہ بھائی انڈینز بھی تو یہی کہہ رہے ہیں تو یہ بھی کہہ